प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक गुलाम की बीवी और एक बादशाह का वाकया सुनाएंगे। बादशाह को गुलाम की बीवी पसंद आ गई तो उसने अपने गुलाम की बीवी के साथ क्या किया, चलिए आपको बताते हैं। प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, लेकिन आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, एक मर्तबा बादशाह अपनी महल के छत पर टहलने चला गया। इतने में उसकी नजर महल के छत के करीब घर की छत पर पड़ी, जिस पर एक हसीन औरत कपड़े सुखा रही थी। बादशाह ने अपनी बांदी को बुलाकर पूछा कि यह किसकी बीवी है। तो बांदी ने कहा कि यह आपके गुलाम फिरोज की बीवी है। बादशाह नीचे उतरा और उसने फिरोज को बुलाया। फिरोज हाजिर हुआ तो बादशाह ने कहा कि फिरोज, हमारा एक काम है, हमारा ये खत फला मुल्क के बादशाह को देकर आओ और उसका जवाब भी लेकर आना। फिरोज खत लेकर वापस आ गया और खत अपने तकिए के नीचे रख दिया और सफर का सामान तैयार किया। रात अपने घर में गुजारी और सुबह को रवाना हो गया। उसे यह बात नहीं पता थी कि बादशाह ने उसके साथ क्या चाल चली है। इधर फिरोज जैसे ही नजरों से ओझल हुआ तो बादशाह चुपके से घर पहुंचा। फिर उसके घर का दरवाजा खटखटाया। फिरोज की बीवी ने पूछा, कौन है? तो बादशाह ने कहा कि मैं बादशाह हूँ, तुम्हारे शौहर का मालिक। गुलाम की बीवी ने दरवाजा खोला तो बादशाह अंदर आकर बैठ गया। फिरोज की बीवी हैरान होकर कहने लगी कि बादशाह सलामत हमारे गरीब खाने में। तो बादशाह ने कहा कि मैं यहाँ मेहमान बन के आया हूँ। फिरोज की बीवी ने बादशाह का मतलब समझकर कहा कि मैं अल्लाह की पनाह चाहती हूँ आपके इस तरह आने से, जिसमें मुझे खैर नजर नहीं आ रही है। बादशाह ने गुस्से में कहा कि ऐ लड़की, तुम ये क्या कह रही हो? शायद तुमने मुझे पहचाना नहीं। मैं बादशाह हूँ, तुम्हारे शौहर का मालिक। फिरोज की बीवी ने कहा कि मैं जानती हूँ कि आप बादशाह हैं, लेकिन बुजुर्ग लोग कहते हैं कि शेर को अगरचे कितनी ही भूख लग गई हो, लेकिन वो मुर्दार तो खाना शुरू नहीं कर देता। और ए बादशाह सलामत, तुम उस कटोरी में पानी पीने आ गए जिसमें तुम्हारे कुत्ते ने पानी पिया है। बादशाह उस औरत की बातों पर बड़ा शर्मसार हुआ और उसको छोड़कर वापस अपने महल आ गया, लेकिन अपने चप्पल वहीं भूल गया। ये सब तो बादशाह की तरफ से हुआ। इधर फिरोज को आधे रास्ते में याद आया कि जो बादशाह ने खत उसे दिया था उसको घर पर ही भूल आया है। उसने घोड़े को तेजी से वापस मुड़ा और अपने घर की तरफ आने लगा। फिरोज अपने घर पहुंचा तो तकिए के नीचे से खत निकालते वक्त उसकी नजर पलंग के नीचे पड़े बादशाह के चप्पल पर पड़ गई, जो बादशाह उसी के घर भूल गया था। फिरोज ने जब देखा तो उसका सर चकरा कर रह गया। वो समझ गया कि बादशाह ने उसको सफर पर इसलिए भेजा है ताकि वो अपना मतलब निकाल सके। फिरोज किसी को भी कुछ बताए बगैर खत लेकर चुपचाप घर से निकल पड़ा और अपने सफर की तरफ चल पड़ा। काम खत्म करने के बाद बादशाह के पास वापस आया। उसने इनाम के तौर पर उसे 100 दिनार दिए। फिरोज दिनार लेकर बाजार गया और औरतों के कीमती कपड़े खरीदे और औरतों की कुछ चीजें खरीदी और कुछ तोहफे खरीदे और अपने घर पहुंचकर अपनी बीवी को सलाम किया और अपनी बीवी से कहने लगा कि चलो तुम्हारे मायके चलते हैं। बीवी ने पूछा कि यह सब क्या है? फिरोज ने कहा कि बादशाह ने इनाम दिया है और मैं चाहता हूँ कि तुम ये पहनकर अपने घर वालों को भी दिखाओ। बीवी ने भी कहा कि जैसा आप चाहते हो। बीवी तैयार हुई और अपने वालिदैन के घर अपने शौहर के साथ रवाना हो गई। बीवी के वालिदैन और बीवी बहुत ज्यादा खुश थे। फिरोज अपनी बीवी को छोड़कर वापस अपने घर आ गया और 1 महीना गुजर जाने के बावजूद न बीवी का हाल पूछा और न उसे वापस बुलाया। कुछ दिनों के बाद
اس کے سالے اس سے ملنے آئے اور پوچھا کہ فیروز، آپ ہماری بہن سے غصہ اور ناراضگی کی وجہ بتائیے یا پھر ہم آپ کو قاضی صاحب کے سامنے پیش کریں گے۔ فیروز نے کہا کہ اگر تم چاہو تو مجھے قاضی صاحب کے سامنے پیش کر دو، لیکن میرے ذمے اس کا کوئی حق باقی نہیں ہے جو میں نے ادا نہ کیا ہو۔ وہ لوگ اپنا کیس لے کر قاضی صاحب کے پاس پہنچ گئے۔ قاضی صاحب نے فیروز کو بلایا۔ قاضی صاحب اس وقت بادشاہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ لڑکی کے بھائیوں نے کہا کہ قاضی صاحب، ہم نے ایک ہرا بھرا باغ اور ساتھ میں ایک میٹھے پانی کا کنواں اس آدمی کے حوالے کیا تھا۔ اس آدمی نے ہمارا باغ اجاڑ دیا، سارے پھل کھا لیے، درخت کاٹ دیے اور کنویں کو خراب کر کے بند کر دیا۔ قاضی صاحب فیروز کی طرف متوجہ ہوا اور پوچھا، ہاں تو لڑکے، تم کیا کہتے ہو؟ فیروز قاضی صاحب سے کہا کہ جو باغ مجھے دیا گیا تھا اس سے بہتر حالت میں نے واپس کر دیا۔ قاضی نے پوچھا کہ کیا اس نے باغ تمہارے حوالے ویسا ہی کیا ہے جیسا پہلے تھا؟ انہوں نے کہا، جی قاضی صاحب، اسی حالت میں واپس کیا ہے، لیکن ہم اس سے باغ واپس کرنے کی وجہ پوچھنا چاہتے ہیں۔ قاضی صاحب نے کہا کہ ہاں فیروز، تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ تم نے باغ کیوں واپس کیا ہے؟ فیروز نے کہا کہ قاضی صاحب، میں نے باغ کسی نفرت کی وجہ سے نہیں چھوڑا، بلکہ اس لیے چھوڑا ہے کہ ایک دن میں باغ میں آیا تو شیر کے پنجوں کے نشان دیکھے تو مجھے خوف محسوس ہوا کہ شیر مجھے کھا جائے گا۔ اس لیے شیر کی وجہ سے میں نے باغ میں جانا بند کر دیا۔ بادشاہ جو ٹیک لگائے ہوئے یہ سب کچھ سن رہا تھا، وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ فیروز، اپنے باغ کی طرف مطمئن ہو کر پلٹ جاؤ۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ شیر تمہارے باغ میں آیا تھا، لیکن وہاں نہ تو کوئی اثر چھوڑ سکا اور نہ ہی کوئی پتا توڑ سکا اور نہ ہی کوئی پھل کھا سکا۔ شیر تمہارے باغ میں تھوڑی دیر تک رہا اور مایوس ہو کر واپس لوٹ گیا۔ خدا کی قسم، میں نے کبھی تمہارے باغ کے گرد لگی مضبوط دیوار نہیں دیکھی۔ اس طرح فیروز اپنے گھر واپس لوٹ آیا اور اپنی بیوی کو اپنے پاس بلا لیا۔ نہ تو قاضی صاحب کو پتا چلا اور نہ ہی کسی اور کو کہ ماجرا کیا تھا۔ کیا خوب بہتر ہے اپنے اہل و عیال کے راز چھپانا تاکہ لوگوں کو پتا نہ چلے۔ اپنے گھروں کے راز کسی پر ظاہر نہ ہونے دو۔ اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، آپ کے اہل و عیال کے اور اپنے اہل و عیال کے مالوں کو اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھیں، آمین ثم آمین۔ محترم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا بھی اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے ہمارے چینل قدرت کا کرشمہ کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، تاکہ ایسی ہی پیاری پیاری ویڈیو ہم آپ کے لیے ہر روز لاتے رہیں۔ اور دوستو، اس ویڈیو کو اپنے کچھ قریبی دوستوں تک ضرور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ اور مذہب اسلام میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ دین اسلام کی باتوں کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے، اس لیے اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ انہیں بھی اسلام کی باتیں معلوم ہو سکے۔ تب تک اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔